अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं शेख अब्दुल कादिर जिलानी कुतुब रब्बानी महबूब सुबहानी जनाब गौसे आज़म शाह जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की करामात का वाक़िया। जी हाँ नाज़रीन कराम, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सरकार बगदाद गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह और एक पादरी का वाक़िया कि जब आपकी करामात के चलते एक मुर्दा कब्र से बाहर आ गया। जी हाँ नाज़रीन कराम, मुर्दा कब्र को फाड़ कर बाहर आ गया। सरकार पीराने पीर रहमतुल्लाह अलैह की करामात का एक ऐसा वाक़िया जिसे सुनकर आपका दिल सुभान अल्लाह कह उठेगा। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। वाह क्या मर्तबा ए गौस है बाला तेरा, ऊंचे ऊंचों के सरों से कदम आला तेरा, सर भला क्या कोई जाने के है कैसा तेरा, औलिया मलते हैं आंखें वो है तलवा तेरा, क्या दबे जिस पे हिमायत का हो पंजा तेरा, शेर को खतरे में लाता नहीं कुत्ता तेरा। नाज़रीन मोहतरम, सरकार बगदाद सरकार पीराने पीर दस्तगीर कुतुब जिलानी शेख मोहिउद्दीन अब्दुल कादिर जिलानी गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह की ज़ाते बरकत से कौन वाकिफ़ नहीं है। आप औलियाओं के सरदार हैं, आप पीराने पीर हैं, रोशन ज़मीर हैं। आप सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह की इतनी करामातें हैं कि जिनका शुमार अगर किया जाए तो शायद ही किसी औलिया अल्लाह की इतनी ज़्यादा करामातें होंगी। और अल्लाह तबारक व तआला ने आपको उस मुकाम पर फाइज किया कि तमाम औलिया कराम आपको अपना सरदार मानते हैं। नाज़रीन कराम, सरकार पीराने पीर दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मेरा ये कदम तमाम औलियाओं की गर्दन पर है। आपका ये इरशाद आली सुनकर तमाम औलिया अल्लाह ने अपनी अपनी गर्दनों को झुका दिया, मगर अस्फहान के एक वली शेख सन्नान ने अपनी गर्दन ना झुकाई। हजरत पीराने पीर रोशन ज़मीर रहमतुल्लाह अलैह को कश्फ से ये मालूम पड़ गया तो आप सरकार गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह ने जलाल में आकर फरमाया कि मेरा ये कदम खंजीरों के चराने वालों की गर्दनों पर भी है। फिर शेख सन्नान ने एक लड़की की मोहब्बत में जो कि ईसाई थी खंजीर भी चराए और खंजीर का गोश्त खाने और शराब पीने को भी तैयार हो गए थे। तो उनके दो मुरीदों ने शेख महमूद मगरिबी और शेख मोहम्मद फरीदुद्दीन अत्तार ने बुलंद आवाज से पुकारा, या गौसे आज़म, हमारे पीर गुमराह हो चुके हैं, हमारे पीर काफिर होने वाले हैं, या गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह मदद फरमाइए। और फिर जैसे ही इन लोगों ने सरकार पीराने पीर रोशन ज़मीर दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह को पुकारा तो गैब से ये आवाज़ आई, ऐ शेख सन्नान, होश में आओ और अपनी गर्दन को झुका दो। ये सरकार गौसे आज़म दस्तगीर पीराने पीर रहमतुल्लाह अलैह की आवाज़ थी, जिसे सुनकर शेख सन्नान ने, जो उस वक्त हाथ में खंजीर का गोश्त और शराब का प्याला लिए हुए खड़े थे, उन्होंने इन दोनों चीज़ों को फेंक दिया और सरकार गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में गर्दन झुका दी। और उसके बाद उनके सारे मामलात जो इस गुस्ताखी की वजह से बिगड़ गए थे वो वापस से सुधर गए। नाज़रीन मोहतरम, इसी तरह बयान किया जाता है कि इसके अलावा नाज़रीन कराम तफरीउल खातिर किताब सफ़ा नंबर 19 पर एक वाक़या कुछ यूँ दर्ज किया गया है कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी कुतुब रब्बानी महबूब सुबहानी शहबाज लामकानी गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह के ज़माने के हवाले से फरमाते हैं कि एक मर्तबा का जिक्र है कि बगदाद शरीफ में एक ईसाई पादरी ने लोगों को ये कहकर गुमराह कर रखा था कि ईसाई पादरी यह कहकर लोगों को गुमराह करना शुरू कर दिया था कि हमारे नबी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तुम्हारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से अफजल हैं, नाउज़ु बिल्लाह। और वो पादरी इसकी वजह ये बता रहा था कि हमारे नबी यानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने मुर्दे जिंदे किए हैं, जबकि तुम्हारे नबी यानी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुर्दा जिंदे नहीं किए। और इस तरह से वो लोगों को गुमराह करके उनके ईमान को ख़राब कर रहा था, लोगों के ईमान को नुकसान पहुंचा रहा था। जब ये बात रोशन ज़मीर पीराने पीर हज़रत गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह ताला अलैह के पास पहुंची तो आप सरकार गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह अपनी शान विलायत के साथ उस पादरी के पास गए और उस पादरी से
آپ سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ مخاطب ہوئے اور فرمایا، پادری صاحب کیا بات ہے، آپ لوگوں کو کیا بتلا رہے ہیں؟ تو پادری نے سارا معاملہ سرکار پیران پیر پیر دستگیر قطب جیلانی شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے بیان کر دیا۔ تو آپ سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کو اس پادری کی بات سن کر جلال آ گیا۔ آپ نے جلال میں آ کر فرمایا، پادری صاحب میں تو نبی بھی نہیں ہوں، بلکہ میں تو پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا نواسا ہوں اور ان کا غلام ہوں۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے نبی افضل نہیں ہے معاذ اللہ، تو آپ یہ بتائیں کہ اگر میں کوئی مردہ زندہ کر دوں تو کیا آپ میرے جد امجد میرے نانا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لے آؤ گے؟ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا کلمہ پڑھ لو گے؟ تو اس عیسائی پادری نے کہا، جی ہاں بالکل، اگر آپ نے ایسا کر دیا تو میں بھی ٹھیک ہے، میں آپ کی یہ شرط ماننے کو راضی ہوں۔ تو آپ سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، ٹھیک ہے، چلیے مجھے کوئی پرانی قبر دکھائیے تاکہ میں اس مردے کو زندہ کر کے بتا دوں آپ کو۔ پادری نے آپ کو ایک پرانی قبر کے پاس لے جا کر وہ قبر دکھائی۔ آپ سرکار پیران پیر روشن ضمیر رحمۃ اللہ علیہ نے اس قبر کو دیکھ کر فرمایا، پادری صاحب یہ ایک گویے کی قبر ہے، اگر آپ کہو گے تو یہ گاتا ہوا بھی قبر سے نکلے گا۔ پادری نے کہا، ٹھیک ہے، ایسا ہے تو ایسا ہی کر دیجئے۔ آپ سرکار غوث اعظم دستگیر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اے مردے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اٹھ جا۔ آپ سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی زبان مبارک سے الفاظ بیان ہونا تھے کہ تبھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے وہ مردہ جو کہ ایک گویہ تھا، در حقیقت وہ گاتے ہوئے ہی اپنی قبر سے باہر آ گیا۔ اللہ اکبر۔ اور ناظرین کرام، سرکار غوث اعظم دستگیر پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ کی یہ عظیم کرامت دیکھ کر وہ پادری شخص، وہ عیسائی پادری اسلام لے آیا، ایمان لے آیا اور مسلمان ہو گیا۔ تو ناظرین کرام، اس بات سے اندازہ لگائیے کہ جب سرکار پیران پیر روشن ضمیر سرکار غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کی یہ شان ہے تو ان کے نانا جان یعنی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا عالم کیا ہوگا۔ تو ناظرین کرام، یہ تھا واقعہ سرکار غوث اعظم دستگیر رحمۃ اللہ علیہ کی کرامت کا۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کمنٹ میں یا غوث ضرور لکھیں۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام اور تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔